खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूहुल कुद्स के नाम से आमीन। आज की सुबह खुदा उनका खादम पादरी सैमुअल अजीम संधू आपकी खिदमत में हाजिर, और मेरी ये दुआ है कि खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे, जो मुल्क पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया के अंदर खुदा की आवाज़ को सुनते और ढेरों बरकतें हासिल करते हैं। आइए हम अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम को देखें। नए अहदनामा में से मुकद्दस मत्ती रसूल का इंजीली बयान, उसका 21वां बाब और उसकी 4 और 5वीं आयत। कलाम पाक में हम सब की रहनुमाई के लिए यूँ लिखा है, ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा होके सैऊन की बेटी से कहो, देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। खुदावंद की बरकत, खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। अजीज बहनों और भाइयों, खुदावंद के कलाम का हिस्सा जो अभी आपके सामने पढ़ा गया, आज पूरी दुनिया के अंदर इस पाक दिन में, सब्बत के दिन में जो है वो खुदावंद यीशु मसीह का यरूशलेम में शाहाना दाखला जो है वो आज तमाम चर्चेस के अंदर कलीसियाएं पुरजोश तरीका से इस इबादत में हिस्सा ले रहे हैं। और अगर हम देखें तो पाम संडे और फातिहाना दाखला जो है उसके बारे में आज हम खुदावंद के कलाम में से सीखेंगे। खुदावंद यीशु मसीह यरू से निकले तो जैतून के पहाड़ के मशरक की तरफ पहुंचे, जहां बैतनिया और बैतफिगे वाक़या था। खुदावंद यीशु मसीह ने 2 शागिर्दों को बैतनिया भेजा और उनसे कहा कि सामने के गांव में जाओ, और वहां पहुंचते ही एक गधी और बंधी हुई और उसके साथ एक बच्चे को पाओगे, उन्हें खोल कर मेरे पास ले आओ। और अगर कोई तुमसे कहे, अगर कोई तुमसे कोई सवाल करे तो कहना कि खुदावंद को इनकी ज़रूरत है, वो फिलफौर उन्हें भेज देगा। असी तो कितनी खूबसूरत बात है कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को कहा है कि वो जाकर ये बातें बयान करें तो उन्हें कोई रोक टोक ना होगी, क्योंकि ये इसलिए हुआ कि जो नबी की मार्फत कहा गया था वो पूरा हो कि सैऊन की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार, बल्कि लादू के बच्चे पर। अजीजों, शागिर्दों ने जाकर जैसा खुदावंद यीशु मसीह ने, जो उन शागिर्दों का उस्ताद है, उन्होंने जो हुक्म उसने दिया वो उन्होंने वैसा ही किया। कलाम पाक में लिखा है, हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है। और वो गधी और बच्चे को लाकर वहां ले आए, और लोगों ने क्या किया, अपने कपड़े उन पर डाले और उस पर कपड़े डाले, और उस पर वो जब बैठ गया, और यरूशलेम में शाहाना दाखला जो है वो वहां पर हम उसको देखते हैं। लोगों ने खुशी का इजहार किया है, लोगों ने बादशाहों के बादशाह यीशु बादशाह का वेलकम किया है, उसे खुशामदीद कहा है। अगर हम देखें तो लोग अपने कपड़े रास्ता में बिछा देते हैं। कितनी बड़ी खुशी की बात है कि लोगों ने अपने कपड़े रास्ता में बिछा दिए। फिर अक्सर लोगों ने दरख्तों की डालियां तोड़कर रास्ते में बिछा दी, क्योंकि इस रास्ता से खुदावंद यीशु मसीह का गुजर होना था। अजीजों, इस शाहाना दाखला में पेशन गोइयां पूरी हुई हैं, और वो पेशन गोई क्या है, इसको अगर हम देखें तो वो यही है कि सैऊन की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह आता है, वो हलीम है और वो गधे पर बल्कि लादू के बच्चे पर सवार है। अजीजों, क्योंकि खुदावंद आलम कुल है, हालेलुया, वो आला इख्तियार का मालिक है, और तमाम बातें यीशु के बताने और कहने के मुताबिक रूनुमा हुई। इस हवाले को जब हम पढ़ते हैं मत्ती की इंजील उसके 21वें बाब को, तो यहाँ पर हमें वो सारी बातें इस पैसेज में जो मिलती हैं वो वही हैं जो यीशु मसीह ने कही और वो रूनुमा हुई। इन जानवरों को इस्तेमाल करने से जकरिया नबी
اور مقدس یسایہ نبی کی پشین گوئیاں پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اور یہاں پر اسی پیشن گوئی کو کہ سیون کی بیٹی سے کہو کہ دیکھ تیرا بادشاہ آتا ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر سوار، بلکہ لادو کے بچے پر۔ شاگردوں نے اپنے کپڑے ان جانوروں پر ڈالے اور یسوع گدھی کے بچے پر سوار ہوا اور یروشلم کو روانہ ہوا۔ عزیز بہنوں اور بھائیوں، یہ بہت بڑا تاریخی لمحہ تھا جب خداوند یسوع مسیح کا یروشلم میں داخلہ ہوا ہے۔ غور کریں، دانیل نبی کی نبوت کے 69 ہفتے یہاں پر ختم ہو گئے ہیں۔ دانیل کی کتاب کو جب ہم پڑھتے ہیں 9ویں باب کی 26ویں آیت میں ہمیں یہ پیشن گوئی ملتی ہے۔ لوگوں نے بادشاہ کی راہ میں کپڑوں اور کھجور کی ڈالیوں کا قالین بچھا دیا، راستے میں اس کی عقیدت میں، اس کے احترام میں، اس کی محبت میں ڈالیاں اور کپڑے اپنے جو تھے انہوں نے راستہ میں بچھا دیے، اور بڑی بھیڑ جو تھی جو اس کے آگے آگے چلتی، جو اس کے آگے آگے جاتی اور اس کے پیچھے پیچھے چلی آتی تھی، پکار پکار کر کہتی ہے۔ کتنی بڑی بات ہے، جو آگے آگے ہیں، جو پیچھے پیچھے ہیں، پکار ان کی کیا ہے؟ وہ پکار پکار کر کہتی تھی، ابن داؤد کو ہوشنا، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، عالم بالا پر ہوشنا۔ یہ وہ نعرے ہیں کہ جب ایک بہت بڑی بھیڑ جب وہ پکارتی ہے کہ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، یعنی انہوں نے خداوند یسوع مسیح کی آمد کو مبارک حالی تصور کیا ہے، اور کہتے ہیں کہ عالم بالا پر ہوشنا۔ زبور 118 اس کی 25ویں 26ویں آیت کو دیکھیں تو اس میں اس اقتباس کا اطلاق واضح طور پر مسیح موعود کی آمد پر ہوتا ہے۔ ہوشنا کا لفظ یہاں پر استعمال ہوا ہے۔ ہوشنا کا اصل مطلب ہے ابھی، یعنی فوری طور پر ہمیں نجات دے۔ لوگ ظالم رومیوں کی حکومت سے اور ان ظالموں سے تنگ تھے اور نجات چاہتے تھے، اور کہتے ہیں کہ ابھی ہمیں نجات دے، فوری طور پر ہمیں نجات دے۔ اور بعد کے زمانے میں یہی اصطلاح جو ہے وہ حمد و ستائش کی پکار بن گئی۔ دیکھ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے، عالم بالا پر ہو شنا۔ ابن داؤد مبارک ہو جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ ان تمام اصطلاحوں سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ لوگ اسے مسیح موعود تسلیم کر رہے تھے۔ یہ بہت بڑی بات تھی کہ انہوں نے اس کو مسیح موعود تسلیم کیا ہے۔ یہ وہ بادشاہ ہے جو نجات دینے کے لیے آیا ہے، اور لوگ اسے پکار رہے ہیں کہ ہمیں نجات دے۔ عزیزو، یہ بھیڑ پکار کرتی ہے، وہ اپنی آواز کو بلند کرتی ہے، نعرے لگاتے ہیں، عالم بالا پر ہوشنا۔ پکارنے والے جو ہیں وہ پکارتے ہیں، بھیڑ جو ہے وہ گویا آسمان کو پکار رہی تھی کہ مسیح موعود جو ہے وہ عرش معلی سے ہمیں نجات دے گا۔ کتنی بڑی امید ہے، اور اس امید میں کہ شہر کے اندر جب وہ بہت بڑی بھیڑ نعرے لگا رہی ہے اور وہ ہوشنا کے نعرے لگاتی ہے، عالم بالا پر ہوشنا، اے ابن داؤد ہمیں نجات دے، ہمیں رہائی دے، اس رومی حکومت کی اس ظلم کرنے والے کاموں سے ہمیں رہائی دے۔ تو عزیزو، شہر کے اندر ہلچل مچ گئی، اور کیا لکھا ہے؟ لوگ کہنے لگے کہ یہ کون ہے؟ یہ گلیل کے شہر ناصرت کا نبی یسوع ہے۔ عزیزو، یہ وہ یسوع ہے۔ جب ہم مقدس متی رسول کے انجیلی بیان اس کے پہلے باب کو پڑھتے ہیں، مقدسہ مریم سے خداوند کا فرشتہ آ کر کہتا ہے تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ حقیقت میں نجات صرف اور صرف یسوع کے نام میں ہے۔
اور یسوع ہی نجات دے سکتا ہے، گناہوں سے، ہلاکت سے، موت سے رہائی دے سکتا ہے تو وہ صرف یسوع مسیح ہے، کیونکہ یسوع مسیح کے نام کے معنی بڑے خوبصورت ہیں، نجات دہندہ۔ ان لوگوں نے اس نجات دہندہ سے نجات مانگی ہے جو پوری دنیا کا نجات دہندہ بن کر آیا۔ میری آج کی صبح یہ دعا ہے کہ خداوند آپ تمام سننے والوں کو بڑی برکت دے اور اپنے جلال اور اپنی گواہی کے لیے کثرت کے ساتھ استعمال کرے، آمین۔